बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान की शिकायत पर जज की गैरत जाग गई। अडयाला जेल में कायम इजाफी दीवारों को गिराने का हुक्म सुना दिया गया। आज अडयाला जेल में एहतसाब अदालत के जज के आते ही इमरान खान खड़े हो गए। उन्होंने जज को कहा कि ये कैसी अदालत है जहां पर मुझे और मीडिया को एक दीवार के अंदर बंद कर दिया गया है। क्या इसको हम ओपन अदालत, खुली अदालत कह सकते हैं? जिसके बाद जो जज थे वो घबरा गए। उन्होंने फिर हुक्म जारी किया। जेल इंतजामिया को उन्होंने कहा कि इस केस की समाअत अब आगे नहीं बढ़ेगी जब तक ये इजाफी दीवारें नहीं हटाई जाती। जिसके बाद इमरान खान साहब मजीद आगे बढ़े। उन्होंने जज को कहा कि ये मुझे बात करने नहीं देते। और इसके साथ साथ आज इमरान खान साहब ने जज के सामने कुछ अहम इंकशाफात किए हैं, वो भी मैं आपके सामने रखता हूं। बड़ी धुआंधार समाअत थी जिसके अंदर अदालत ने भी बड़े अहकामात जारी किए हैं। बुशरा बीबी के हवाले से, इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से भी कुछ अहम चीजें हैं जो मैं आपके सामने रखता हूं। आज क्या कुछ हुआ अदालत में वो मैं आपके सामने रखता हूं। एक तो सबसे बड़ी खबर यह है कि अडयाला जेल के जो एहतसाब अदालत के जज हैं उन्होंने आज इमरान खान और बुशरा बीबी के तभी मुआयने की दरख्वास्तें मंजूर कर ली हैं। अदालत का बुशरा बीबी का जो है टेस्ट और इसके साथ साथ इमरान खान साहब का भी टेस्ट कराने का हुक्म दे दिया गया है। और इसके साथ साथ उन्होंने जो शौकत खानम अस्पताल के डॉक्टर हैं, डॉक्टर आसिम, उनकी निगरानी में बुशरा बीबी, इमरान खान साहब के टेस्ट कराने का हुक्म सुना दिया है। ये बड़ी खबर है। आज इमरान खान साहब ने जज साहब को बताया कि बुशरा बीबी को खाने में टॉयलेट क्लीनर मिलाकर दिया गया है। बुशरा बीबी की तबीयत बिगड़ती जा रही है, रोज उनके मादे में जलन होती है। इमरान खान समाअत के दौरान प्रेस कॉन्फ्रेंस से गुरेज किया करें। जज नासिर जावेद राना, मेरे नाम से बाहर कोई गलत बयान दिया जाता है तो मुझे उसकी वजाहत करनी पड़ती है, इसलिए सहाफियों से बात करता हूं। इमरान खान, अदालत के डेकोरम का ख्याल जरूरी है, आप समाअत के बाद सहाफियों से बात कर लिया करें। जज, समाअत के बाद जेल इंतजामिया मीडिया को कमरा अदालत से बाहर निकाल देती है। अदालत समाअत के बाद सिर्फ 10 मिनट मीडिया से बात करने की इजाजत दे। इमरान खान। और दूसरी तरफ जो है इमरान खान जज में अहम मुकालमा हुआ। कमरा अदालत में इजाफी दीवारें खड़ी कर दी गई हैं। ये ओपन कोर्ट वाला माहौल नहीं लग रहा। इमरान खान, पहले आप ये बताएं क्या बुशरा बीबी का तभी मुआयना हुआ? जज, डॉक्टर आसिम यूनुस ने बुशरा बीबी के टेस्ट शिफा इंटरनेशनल से कराने की तजवीज़ दी थी। जेल इंतजामिया पिम्स अस्पताल से टेस्ट कराने पर बजिद है। कहा जा रहा है जेल मैनुअल के मुताबिक सरकारी अस्पताल से ही टेस्ट कराने की इजाजत है। इमरान खान, क्या डॉक्टर आसिम यूनुस आज आ सकते हैं? जज, वो बहुत मसरूफ रहते हैं, अदालत हुक्म दे तो बुला लेते हैं। इमरान खान, इंसानी बुनियादों पर बुशरा बीबी के टेस्ट निजी अस्पताल से कराने का ऑर्डर कर देते हैं, ये जज का कहना है। एक तरफ बुशरा बीबी की जिंदगी खतरे में है। बुशरा बीबी जिस तरह मिसाल यूसुफजई या बाकी लोग जो उनसे मुलाकातें कर रहे हैं, जो उनसे मिल रहे हैं, उनका यही कहना है कि बुशरा बीबी इस वक्त उनकी जिंदगी खतरे में है। उनकी सेहत रोज बरोज बदतर से बदतर होती जा रही है, उनकी तकलीफ बढ़ती जा रही है। मगर ये फार्म 47 पर एक झूठी मक्कार हुकूमत बजाय कि वो बुशरा बीबी की सेहत का ख्याल रखे, उनके टेस्ट करवाए,
عمران خان جس طرح مطالبہ کر رہے ہیں ان کو مانا جائے، مگر ہم دیکھ رہے ہیں کہ جیل انتظامیہ اور حکومت ہٹ درمی پر قائم ہے۔ وہ بجائے کہ وہ ان کے ٹیسٹس کروائیں، ان کا علاج کروائیں، بجائے کہ ان کو سہولیات دیں اور الٹا ان کی مشکلات میں اضافہ کر رہے ہیں۔ عمران خان صاحب نے آج جج کو کہا کہ ہم نے 2 دن پہلے دیکھا تھا کہ کمرۂ عدالت میں اس کو جو ہر طرف سے اس میں اضافی دیواریں لگائی گئی تھی، میڈیا، وکلا عمران خان صاحب کو الگ الگ دیواروں میں منتقل کر دیا گیا تھا، باکسز بنائے گئے تھے، مگر آج عمران خان صاحب کھڑے ہو گئے، انہوں نے جج کو کہا کہ یہ کوئی کھلی عدالت نہیں ہے، یہ مذاق ہے، اور پھر عدالت نے بھی، جج صاحب نے بھی غیرت کھائی اور انہوں نے حکم دیا کہ یہ دیواریں گرا دی جائیں، اگر یہ دیواریں نہیں گرائی جاتی تو پھر سماعت کو آگے نہیں بڑھایا جائے گا۔ یہ بڑا حکم ہے، غیر معمولی حکم ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ اب جیل انتظامیہ ان احکامات پر عمل کرتی ہے یا پھر نہیں۔ اور دوسری طرف جو سب سے بڑی خبر یہ ہے کہ عمران خان اور بشرا بی بی کے نجی جو ہے ہاسپٹل سے جو چیک اپ کروانا ہے، جو ٹیسٹس کروانے ہیں، کیا انتظامیہ اس کی اجازت دے گی یا پھر عدالتی احکامات کو ردی کی ٹوکری میں ڈال دیا جائے گا؟ اس وقت سب سے زیادہ جو ہے جج صاحب کا ہے کہ وہ کیا انتظامیہ ان کے احکامات کا مان رکھتی ہیں یا پھر نہیں۔ امتحان ہے جج صاحب کا کہ وہ اپنے احکامات پر عمل کروا پاتے ہیں یا پھر نہیں۔ اور جس طرح بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ بشرا بی بی کو کچھ ایسی چیز ملا کے دی گئی ہے جس کی وجہ سے ان کی زندگی خطرے میں ہے، اگر یہ چیز سامنے آ جاتی ہے تو اس کے بعد جو ہے، کیونکہ اڈیالہ جیل مریم نواز کی نگرانی چل رہا ہے، پھر سوالات اٹھیں گے، پھر یہ بات بظاہر یعنی کہ تسلیم ہو جائے گی کہ بشرا بی بی کو جان بوجھ کر زہر دے دیا گیا، ان کو اس حالت تک پہنچا دیا گیا تاکہ عمران خان صاحب پر شدید جو ہے ذہنی دباؤ بڑھایا جائے، عمران خان صاحب کو مزید مشکل میں ڈالا جائے، عمران خان صاحب کو اس نہج پر لایا جائے کہ وہ ڈیل کریں، وہ بات چیت کریں۔ تو دیکھتے ہیں کہ صورتحال کس طرف جاتی ہے، معاملات کس طرف جاتے ہیں۔ آج بڑی دھواں سماعت تھی، اس کا احوال میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے، اور اب اس کیس کی سماعت جو ہے 23 اپریل تک ملتوی ہو گئی ہے۔ تو آپ دیکھتے ہیں کہ معاملات کس طرف جاتے ہیں اور صورتحال کس طرف جاتی ہے۔ بلکہ اس کیس کی سماعت جو ہے 24 اپریل تک چلی گئی ہے، اور اس سے پہلے عدالت نے کہا ہے کہ بشرا بی بی عمران خان صاحب کے چیک اپ کروا کے ان کی تمام رپورٹیں عدالت میں پیش کی جائیں، عدالت کو آگاہ کیا جائے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ صورتحال کس طرف جاتی ہے، معاملات کس طرف جاتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔